अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूँ आरज़ू काज़मी और हमेशा की तरह मेरे यूट्यूब चैनल पर हैं। बात शुरू करेंगे आज इंडिया की न्यूज़ से। और वैसे तो खैर आप जानते ही हैं कि हम तमाम ही जगह की न्यूज़ को कवर करने की कोशिश करते हैं, लेकिन आज अफ़सोसनाक खबरें जो हैं वो ज़्यादा हैं। और कोशिश मेरी हमेशा ये होती है कि जो लोग हमें देखते सुनते हैं, जो हमारे सब्सक्राइबर हैं या जो हमें सब्सक्राइब नहीं भी करते लेकिन आकर वीडियो देखते हैं, उनके चेहरे पे हम कोई मुस्कुराहट ला सकें, उनके कुछ देर के लिए सही, लेकिन वो अपनी परेशानियों को भूल सकें। और हँसना मुस्कुराना जो है वो यकीनन इंसान की सेहत के लिए भी बहुत अच्छा होता है। तो मेरी तो कोशिश होती है कि मैं अगर कोई न्यूज़ दे भी रही हूँ तो उस न्यूज़ को मैं हँसते मुस्कुराते ही दूँ। लेकिन कुछ खबरें ऐसी होती हैं जिससे यकीनन आप मुस्कुरा नहीं पाते, आपका दिल बहुत दुखी हो जाता है उन खबरों से। और उन्हीं में से कुछ न्यूज़ लेकर आज हम आए हैं जो कि एक के बाद एक मैं आपको बताती हूँ। और कुछ 2-3 न्यूज़ हैं, लेकिन ये कि सभी बहुत अफ़सोसनाक हैं। एक तरफ तो हमने देखा कि सबसे पहले भारत से शुरू करते हैं। भारत की एक कह लीजिए कि परफ़ॉर्मर थीं और मॉडल थीं। और हम लोगों ने उनको पहली बार देखा जब उनका एक सॉन्ग बहुत फ़ेमस हुआ, काँटा लगा। अब वैसे तो ख़ैर ये पुराना गाना है, लेकिन ये कि इसको रीमिक्स किया गया था। और शिफ़ाली जरीवाला जो हैं, जिनकी ये फ़ोटो भी मैं आपको दिखा रही हूँ, यकीनन आप सब इनको जानते होंगे। और इन्होंने परफ़ॉर्म किया था। कल जी इनको हार्ट अटैक आया है और हार्ट अटैक से इनकी डेथ हो गई है। और यंग एज थी इनकी, 42 ईयर्स की सिर्फ इनकी उम्र बताई जा रही है। और कहा ये जा रहा है कि अभी खैर पोस्टमार्टम चल रहा है और ये घर पे थी और वहां पर इनको चेस्ट में जो है वो पेन हुआ और उसके बाद इनके हस्बैंड इनको हॉस्पिटल लेकर गए, लेकिन रास्ते में ही इनकी डेथ हो गई। बहुत लोगों को अफसोस है, बहुत लोग जो हैं वो यकीनन शौक में हैं। और बहुत एक कह लीजिए कि बहुत खूबसूरत सी परफॉर्मर जो है वो चली गई इस दुनिया से। और कहा यही जा रहा है कि क्या वजह है कि आजकल लोगों को बहुत यंग एज में जो है वो हार्ट अटैक आ रहे हैं या हार्ट फेलियर हो रहे हैं। वैसे तो खैर सभी को कहा जाता है कि आजकल जो हार्ट अटैक हुआ होते हैं या आजकल जो इस तरह से प्रॉब्लम आती है, हार्ट प्रॉब्लम लोगों को होती है, उसके लिए एज नहीं होती, एज नहीं देखी जाती। कई लोगों को 30s में, कई लोगों को इवन हमने 20s में भी देखा कि वो हार्ट पेशेंट हुए। लेकिन ये भी कहा गया है कि जी जो लेडीज में आजकल ये चीज बढ़ती चली जा रही है और उसकी मेन रीजन जो डॉक्टर्स बताते हैं या एक्सपर्ट्स कहते हैं वो ये कि स्मोकिंग की वजह से या ड्रग्स, और उसके साथ साथ अगर कोई ड्रिंक करता हो यानी कि अल्कोहल लेता हो तो उससे भी ये प्रॉब्लम जो है वो बढ़ सकती है। वैसे तो खैर मैं आई बिलीव कि ना स्मोकिंग करनी चाहिए, ना ड्रग्स लेनी चाहिए और ना ही ड्रिंक करनी चाहिए। लेकिन अगर कोई करता है तो मुझे उसमें कोई इश्यू नहीं है। ज़ाहिर है हर एक की अपनी लाइफ होती है, लेकिन फिर भी लोगों को अवॉइड करना चाहिए। और ये मैं कोई रिलीजन की वजह से नहीं कह रही, वैसे तो हर रिलीजन में ही अल्कोहल को मना किया गया है, लेकिन लोग अल्कोहल लेते हैं और मेरा ख्याल है नहीं लेना चाहिए। ना ही स्मोकिंग करनी चाहिए और ना ही ड्रग्स लेनी चाहिए। ये चीज़ें जो हैं मेरे ख्याल है बहुत जो पेरेंट्स होते हैं उनको शुरू से ही अपने बच्चों के माइंड में ये चीज़ डालनी चाहिए कि जी ये चीज़ें आपकी सेहत को ख़राब कर सकती हैं और ये चीज़ें आपके लिए नुकसानदेह हैं और इसको ना लिया जाए। बहरहाल पाकिस्तान में तो क्योंकि ये चीज़ें बहुत आसानी से दस्तयाब नहीं होती, तो कम ही इस किस्म के केसेस हमारे सामने आते हैं। लेकिन भारत में क्योंकि परमिशन है, आपको अल्कोहल भी मिल जाती है और स्मोकिंग भी अक्सर करते हैं। बल्कि हमारे यहाँ भी कई फिल्म एक्ट्रेसेस और टीवी आर्टिस्ट जो हैं हमने उनको देखा, उनकी फ़ोटोज़ आती हैं मायरा खान की और कई लोगों की कि वो स्मोकिंग कर रहे हैं। और यकीनन ये वो अपने अपने खुद के साथ दुश्मनी करते हैं लोग जो स्मोकिंग कर रहे हैं या ड्रग्स ले रहे हैं या इवन अल्कोहल ले रहे हैं। मुझे लगता है कि वो खुद अपने साथ ही दुश्मनी करते हैं, क्योंकि उनकी अपनी ही सेहत जो है वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट होनी चाहिए उनके लिए और वो उसको इम्पोर्टेंस ना देकर और ये चीज़ें लेते हैं। अब इनका मुझे नहीं पता शिफाली का कि क्या वो स्मोकिंग करती थी या क्या वो ड्रग्स लेती थी या क्या वो ड्रिंक करती थी, लेकिन कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर था जिसकी वजह से यकीनन उनकी सेहत खराब हुई होगी, वरना अदरवाइज
بہت خوبصورت، بہت پیاری، بہت اچھی لگا کنٹینیو سب کو. اور ہم لوگوں نے تو فرسٹ ٹائم ان کو اسی سانگ میں دیکھا تھا کانٹا لگا میں، اور اس کے بعد جو ہے وہ کئی ریمکس سانگز میں ان کو دیکھا گیا، اور ایک اسٹیج پرفارمر بھی تھیں اور کافی ان کو جانا جاتا تھا. اور پاکستان میں بھی وہ کانٹا لگا گرل کے نام سے ہی فیمس ہیں. لیکن بہت افسوس ہوا، اور یقیناً ان کی فیملی اور ان کے سب چاہنے والے اور ان کے سب فینس جو ہیں ان کے لیے بہت ایک افسوسناک یا کہہ لیجیے ایک دکھی سا کہیے کہ وقت اس وقت کا ہوگا. لیکن یہ کہ اب یہ تو کہا ہی جاتا ہے کہ بس جتنے دن دنیا میں انسان کے لکھے ہیں اتنے ہی گزارنے ہوتے ہیں، مگر لوگ اس بات کا خیال نہیں کرتے. کسی کی بھی ڈیتھ ہوتی ہے، کسی انسان کو ہارٹ اٹیک ہوتا ہے یا کوئی اور وجہ سے کسی کی ڈیتھ ہوتی ہے، تو ایسا لگتا ہے کہ بس اسی نے جانا تھا، ہم نے تو جانا نہیں ہے. اس قسم کی سوچ بھی لوگوں کے دماغوں میں ہوتی ہے. لیکن بہرحال شفالی جو ہیں وہ ہمیشہ اپنے فینس کے درمیان رہیں گی، لوگ ہمیشہ ان کو یاد رکھیں گے، اور خاص طور پر کانٹا گرل کے نام سے تو وہ ہمیشہ ہی یاد رکھی جائیں گی. آگے بڑھتے ہیں اور آگے ہم آپ کو دوسری خبر دیں جی. یہ پاکستان سے ہے، اور آپ لوگ جیسا کہ جانتے ہی ہوں گے کہ سوات ریور میں کل تقریباً 18 لوگ جو ہیں پاکستان کے وہ ٹورسٹ جو تھے وہ گئے تھے سوات، اور وہاں کے ریور میں ایک فلڈ آیا ہے، اور اس فلڈ میں ان لوگوں کی جانیں چلی گئیں. ان کی جانیں نیچے جو فوٹو دکھ رہی ہے آپ کو وہ بھی سوات ریور کی ہے، اور اوپر جو 2022 کی ہے وہ بھی اسی طریقے سے سوات کی ہے. اور عمران خان کا صاحب کا زمانہ تھا، اور ان لوگوں کو بچانے کے لیے ہیلی کاپٹر نہیں بھیجا گیا، اور یہی بات ہوتی رہی کہ جی بھیج رہے ہیں، یہاں تک کہ یہ 5 لوگ جو تھے جن کی فوٹو پر دکھائی دے رہی ہے آپ کو وہ اپنی جان سے چلے گئے. اور اسی طریقے سے نیچے جو فوٹو آپ کو نظر آ رہی ہے یہ کل کی ہے 2025 کی، اور اس میں تقریباً 18 لوگ جو ہیں وہ سوات ریور یا سوات میں کے لیے کہ ٹورسٹ گئے تھے اور ان کی جانیں چلی گئیں. یہ لوگ بھی تقریباً 1 سے 1.5 گھنٹے تک مدد کے لیے پکارتے رہے، مدد کے لیے کہتے رہے. پاکستان نے ایٹم بم تو بنا لیا ہے جس کے لیے بار بار ہمارے پولیٹیشین گلے پھاڑ پھاڑ کے کہتے رہتے ہیں کہ اگر ہمارے پاس نیوکلیئر ویپنز نہ ہوتے تو شاید بھارت ہمیں کھا گیا ہوتا. ہو سکتا ہے اب کسی کے دل کا حال تو دوسرا بتا نہیں سکتا کہ واقعی بھارت ہمیں کھانے کے لیے بیٹھا ہے یا نہیں، لیکن یہ ضرور ہے پاکستان ایک نیوکلیئر اسٹیٹ ہے، لیکن اس کے پاس ایسی کوئی فیسلٹی نہیں ہے جس سے کہ اپنے لوگوں کو بچایا جا سکے، ریسکیو کیا جا سکے، اور اس طرح کی مصیبت میں جب لوگ پڑ جائیں تو ان کے لیے مدد کے لیے ہیلی کاپٹر بھیجا جا سکے کہ ان لوگوں کو وہاں سے بچا سکیں. ہاں یہ ضرور ہے چاہے وہ نواز شریف صاحب کی گورنمنٹ ہو، چاہے وہ عمران خان کی گورنمنٹ ہو، چاہے وہ شہباز شریف صاحب کی گورنمنٹ ہو، ہمارے پولیٹیشینز جو ہیں وہ ہیلی کاپٹر سے پاؤں نیچے نہیں رکھتے. عمران خان کے زمانے میں بھی عمران خان کا کہا جاتا ہے کہ جی بنی گالا میں ہر وقت ہیلی کاپٹر ان کے یہاں ریڈی رہتا تھا، اور عمران خان جو ہے وہ آفس بھی ہیلی کاپٹر سے ہی جاتے تھے. ویسے تو عمران خان نے کہا تھا کہ جب وہ پرائم منسٹر بن جائیں گے تو وہ پرائم منسٹر بننے کے بعد عمران خان جو ہیں وہ سائیکل سے آفس جایا کریں گے. لیکن پھر عمران خان کو خیال آیا کہ جی سائیکل سے جانے میں تو وقت بہت ضائع ہوگا، تو عمران خان جو ہے وہ ہیلی کاپٹر سے ہی آفس جاتے تھے اور آفس سے آتے تھے. اور یہ اوپر جو فوٹو آپ کو دکھائی دے رہی ہے یہ عمران خان کے زمانے کی ہے کہ عمران خان کے آفس جانے کے لیے ہیلی کاپٹر تھا لیکن ان لوگوں کو بچانے کے لیے نہیں تھا، تو یہ 5 لوگ اپنی جان سے چلے گئے. یہی حال آپ کو نیچے والی فوٹو میں بھی دکھائی دے گا. 18 کے قریب لوگ جو ہیں ان کی جانیں چلی گئیں صرف اس لیے کہ ہمارے حکمران، ہمارے وہ لوگ جو گورنمنٹ کو لاتے لے جاتے ہیں، ہمارے وہ لوگ جو گورنمنٹ میں بیٹھے ہیں، ان کو اپنی عیاشیوں کے لیے تو ہیلی کاپٹر ہر وقت رہتا ہے. انہیں کہیں جانا ہے، انہوں نے آفس پہنچنا ہے، ٹریفک میں نہیں پھنسنا ہے، بلکہ سیدھے آفس جانا ہے یا کسی اور جگہ پہنچنا ہے یا کہیں سیر سپاٹے کے لیے جانا ہے تو ان کے لیے ہیلی کاپٹر ہر وقت حاضر رہتا ہے. لیکن کسی کی جان بچانے کے لیے ہیلی کاپٹر نہیں ہوتا. اس وقت کہاں ہے کے پی کے کی گورنمنٹ، کہاں ہے علی امین گنڈا پور صاحب جو کہ ہر وقت بڑی بڑی بڑکے مارتے رہتے ہیں، لیکن ان کا حال یہ ہے کہ لوگوں کو بچانے کے لیے کچھ موجود نہیں ہے. لیکن یہی حال
पंजाब में भी है यही हाल, सिंध में भी है और यही हाल बलूचिस्तान में भी है। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे हादसा हो गया है और बाकी सब जगह पर दूध और शहद की नहरें बह रही हैं, नहीं, बाकी सब जगह भी गवर्नमेंट को अपनी अय्याशियों के लिए पैसा है, गवर्नमेंट को अपने ऊपर लगाने के लिए जो फंड आते हैं, चाहे वो आईएमएफ की तरफ से आए, चाहे वो वर्ल्ड बैंक से आए, चाहे वो किसी और तरीके से सऊदी अरेबिया से, यूएई या कहीं से भी लाएं, वो पैसा ला कर वजीर आजम साहब जो हैं वो अपने वजीर आजम हाउस की या कह लीजिए पीएम ऑफिस की रेनोवेशन तो करवा सकते हैं, जिसमें वो करोड़ों रुपया लगा देंगे, लेकिन लोगों की मदद के लिए कोई सहूलत नहीं रखी गई, लोगों को रेस्क्यू करने के लिए कुछ नहीं रखा गया। इल्जाम भी उन्हीं लोगों को दिया जाता है जिनकी जानें जाती हैं। उन लोगों से कहा जा रहा है, जब कहा गया था कि जी बारिश होने वाली है, फ्लड आ सकता है, इमरजेंसी लग सकती है, कोई प्रॉब्लम हो सकती है, तो आखिर क्यों गए ये लोग वहां पर घूमने फिरने के लिए? चले मान लेते आधा कसूर उनका था कि वो चले गए, उन्होंने कहा कि नहीं हम टूरिस्ट हैं, क्योंकि बार बार आप कहते हैं कि जी टूरिज्म होनी चाहिए, तो चले उनका कसूर मान लेते हैं कि जब बारिश हो रही थी और जब कहा गया था कि खतरा है तो वो लोग क्यों चले गए। लेकिन आधा कसूर अपना भी तो मानिए, ये भी तो मानिए कि आपने कोई ऐसा बंदोबस्त करके ही नहीं रखा जिससे कि टूरिस्टों को या किसी इंसान को पाकिस्तान में रेस्क्यू किया जा सके। ये सब कुछ देखकर आपको लगता है दुनिया से लोग आएंगे पाकिस्तान घूमने? चाहे वो यूएई हो, चाहे वो दुनिया की कोई कंट्री हो जहां पे टूरिस्ट जाते हैं, उन्होंने अपने टूरिस्ट की हिफाजत के लिए हर डिपार्टमेंट को हाई अलर्ट पे रखा होता है, चाहे वहां बारिश हो रही हो, चाहे वहां पे आंधी आ रही हो, चाहे कुछ हो रहा हो, वहां की जो गवर्नमेंट है, वहां के जो लोग हैं जो मैनेज करते हैं कंट्री को, उन्होंने अपनी हर डिपार्टमेंट को हाई अलर्ट पे रखा होता है कि जी कोई प्रॉब्लम आ सकती है, कोई जरूरत पड़ सकती है। हर बार उन्हीं लोगों को इल्जाम दे देना जिनकी जाने गई हैं, मेरा ख्याल है गवर्नमेंट को थोड़ा सा इन लोगों को जो इस किस्म की बातें कर रहे हैं उनको थोड़ी सी शर्म होनी चाहिए। अगर आप उनको मान भी लीजिए कि जी उनको कहा गया था कि जी हाई अलर्ट है और बारिश है, लेकिन आप लोग क्या कर रहे थे? 50% रिस्पॉन्सिबिलिटी तो गवर्नमेंट की भी बनती है कि आपके डिपार्टमेंट्स क्या कर रहे थे। इस वक्त भी कहा जा रहा है जी मॉनसून का सीजन शुरू हो चुका है, बारिशें होंगी और उसके बाद आप कहेंगे कि जी फ्लड आ गया, क्योंकि भारत ने जी अपनी तरफ से गेट खोल दिया तो पानी सारा इधर आ गया और उसके बाद फ्लड आ गया। ये तो हर साल होता है, लेकिन हर साल आपने ना तो नालों की सफाई कराई होती है, ना आपने सड़कें साफ की होती है, ना आपने कोई ऐसा बंदोबस्त किया होता है कि जब पानी ऊपर से आए, यानी जब बारिश हो तो वो पानी निकल के किस तरफ को जाएगा। आपने ना नालियां साफ की हैं, ना आपने कोई डैम बनाए हैं, ना आपने कोई ऐसा बंदोबस्त किया है जिससे कि आम पब्लिक की जान को बचाया जा सके। इतने खुद गर्ज लोग हैं हम, हमारी गवर्नमेंट में हो चाहे हम लोग बाहर जो लोग रहते हैं वो हो, कि हमें कोई परवाह ही नहीं है। बस ठीक है, अपनी गवर्नमेंट चल रही है, हमारे कार के आगे फ्लैग लग गया है, उतने दिन हो गए हैं, एक मंथ से भी ज्यादा टाइम गुजर चुका है जब भारत के साथ हमारी छोटी मोटी जो झड़पें हुई थी वो हुई थी, उस पे एक दूसरे को अवार्ड दे रहे हैं। बेशर्मी की इंतहा तो ये है कि बुला बुला के लोगों को शील्ड दी जा रही है, अवार्ड्स दिए जा रहे हैं कि ये लो जी तुमने तो बड़ा शानदार काम किया था कि ट्विटर के ऊपर तुमने जो है हंगामा मचा के रखा था और इस किस्म की चीजें की जा रही हैं। चले मान लिया आप लोगों ने ट्विटर पे, आप लोगों ने एक्स के ऊपर बहुत हंगामा कर लिया, बड़ा टफ टाइम दे दिया इंडिया से लोगों को, लेकिन मुझे ये बताइए ना कि अपने लोगों के लिए आपने क्या किया है, या बस आप इसी पे शील्ड बांटते रहेंगे कि जी हमने तो जी भारत से जंग लड़ी, हमने भारत से पहले भी 4 बार जंगें लड़ी हैं और मुझे यहाँ डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है कि वो जंगों के क्या अंजाम हुआ था। और आज अगर ये जंगे जो आप फिर उसको जंग बता रहे हैं कि जी भारत ने अटैक किया, फिर हमने अटैक किया, फिर हमने ये कर दिया वो कर दिया, लेकिन इन लोगों का क्या, इनको कब देखेंगे? या बस आप लोग सिर्फ डिफेंस सिस्टम ही खरीदते रहेंगे? डिफेंस सिस्टम भी खरीदिए अगर आपको बहुत सख्त जरूरत आपको लग रही है कि जी इसके बगैर तो गुजारा ही नहीं होगा। जाहिर आप लोगों का तो गुजारा नहीं होगा, यहाँ पे मैं कुछ कहना नहीं चाह रही हूँ, लेकिन मैं ये भी कह रही हूँ कि भाई कोई सिस्टम ऐसे लोगों के लिए भी जो है वो रख लीजिए जो आम पब्लिक है। यहाँ की आम पब्लिक सिर्फ मरने के लिए, आम पब्लिक सिर्फ इसीलिए कि वो मर जाए और उसके बाद आप कहें कि जी हाँ जी बड़ा अफसोस हुआ। एक आपका जो है प्रेस रिलीज आ जाएगी हर गवर्नमेंट की तरफ से
کہ جی بڑا افسوس ہوا. بلاول صاحب آ کے کہہ دیں گے جی ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. پرائم منسٹر کہیں گے جی بڑا افسوس ہوا. کے پی کے کی طرف سے بھی اسٹیٹمنٹ آ جائے گا, بس ختم. اس کے بعد اگلی بار اسی طرح سے لوگوں کے مرنے کا انتظار کیا جائے گا. اس میں ایک ہی خاندان کے 8 لوگ بھی شامل تھے, بچے بھی تھے, بڑے بھی تھے, بزرگ بھی تھے. کہا جا رہا ہے جی کیوں پانی کے بیچ میں جا کے بریک فاسٹ کر رہے تھے جی, کس لیے؟ ان کو پتا نہیں تھا کہ کوئی اونچی لہر آ سکتی ہے. چلے انہیں نہیں پتا تھا, جاہل لوگ تھے نا, نہیں پتا تھا. پاکستان میں تو رہتے ہی جاہل ہیں, ہم بھی جاہل ہیں, نہیں پتا تھا. لیکن آپ کیا کر رہے تھے؟ آپ نے کوئی بندوبست کیا تھا؟ جب وہ لوگ 1.5 گھنٹہ اس ٹیلے کے اوپر کھڑے رہے ہیں, 1.5 گھنٹہ ان کے لیے آوازیں وہ مدد کے لیے پکار لگاتے رہے 1.5 گھنٹہ, تب آپ نے کیا کیا؟ آپ نے کیا ہیلی کاپٹر بھیجا؟ آپ نے ریسکیو کرنے کی کوشش کی؟ نہیں. آپ سب لوگ صرف اپنے آپ کو ریسکیو کرتے ہیں, آپ صرف اپنے لیے ہی ہیلی کاپٹر استعمال کرتے ہیں, اور کسی عام شہری کے لیے آپ کے پاس فالتو کا نہ تو پیسہ ہے نہ ہی وقت ہے کہ آپ ان لوگوں کو دیکھیں. ہاں, مرنے کے بعد ایک اسٹیٹمنٹ آ جاتی ہے. پاکستان وہ کنٹری ہے جہاں پر روز کے حساب سے لوگ مرتے ہیں, اور یہاں پر کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا. اگر آپ یورپ میں یا کسی اور کنٹری میں, کسی سیویلائز کنٹری میں جائیں اور وہاں پہ آپ جا کر دیکھیں تو ان کے اگر ایک حادثہ ہو جائے جو سالوں سال میں ہوتا ہے, کوئی بس کا, کوئی ٹرین کا, کسی اور کا, تو وہ وہاں پر ہنگامہ کر دیتے ہیں وہ لوگ کہ ایسا کیسے ہو گیا. لیکن ہمارے یہاں کیونکہ روز ڈیلی کا حساب ہے, مطلب روز ہی لوگ مرتے ہیں, تو ہمارے یہاں تو زندگی کی کوئی اہمیت ہے ہی نہیں. اور یہی ہم نے دیکھا عمران خان کے وقت بھی, اور یہی ہم نے دیکھا شہباز شریف کے ٹائم پہ بھی. یعنی کہ کسی میں کوئی فرق نہیں ہے. ہمارے یہاں کس کو مرضی لا کے بٹھا دیں, چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو, چاہے وہ پی ٹی آئی ہو, چاہے وہ پی ایم ایل این ہو, ان سب کا کام ایک ہی ہوتا ہے, بوٹ پالش کرنا, واہ واہ کرنا کہ جی سر آپ نے نہ ہوتے تو پتہ نہیں کیا ہو گیا ہوتا. بس اس کے اوپر لوگوں کے لیے یہ کوئی کام نہیں کرتے. لوگوں کو کیسے بچانا ہے, لوگوں کے ہیلتھ سیکٹر میں کیا کام کرنا چاہیے, ایجوکیشن سیکٹر میں کیا کام کرنا چاہیے, یا لوگوں کے لیے اس قسم کے جو آپ نے جو کہہ لیجیے جو ٹورسٹ پوائنٹس بنے ہوئے ہیں وہاں پہ ریسکیو کرنے کے لیے کیا ہونا چاہیے, کچھ نہیں آپ نے رکھا ہوا. اور اس کے بعد بے شرمی کے ساتھ آ کر ہمارے منسٹرز اور ہمارے پولیٹیشنز جو ہیں وہ جی پریس بریفنگ دیتے ہیں, ہاں جی بڑا افسوس ہوا, نہیں ہونا چاہیے تھا, ہاں جی بڑی ایسا ہو گیا. بس اس کے بعد واپس جاتے ہیں اور جا کر وہ اپنی مرغی اور یہ وہ جو کھانا ہے وہ کھانے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں. اور میڈیا بھی کوئی ٹف کوشچن نہیں کرتا, اس لیے کہ یہ ایسے میڈیا کو بلاتے ہی نہیں جو ان سے ٹیڑھا سوال کرے. یہ ایسے ہی میڈیا کو بلاتے ہیں جو ان سے ایسے سوال کرے جس کا یہ آسانی سے جواب دیتے ہیں. اور اسی وجہ سے آپ نے دیکھا ہے کہ جب جب ہمارے پولیٹیشین انٹرنیشنل میڈیا کے سامنے گئے ہیں تو وہاں جا کر ان سے سنبھالا نہیں گیا, اور ٹف کوشچنز لینے کی وجہ سے یہ الٹے سلٹے جواب دے کر آئے ہیں. تو اب کیا جائے جی, بالکل کچھ نہیں ہوگا. 1-2 دن کے بعد کوئی اور نیوز آ جائے گی, لوگ اس طرف لگ جائیں گے اور پھر انتظار کریں گے ایک اور اسی قسم کے حادثے کا جس میں پاکستان کے لوگ مرے, اور اس کے بعد نیوز آئے گی, اور بس اس سے زیادہ کچھ نہیں. ہاں, نیوکلیئر پاور ہم ہیں, ہمارے پاس نیوکلیئر ویپن بھی ہے, اور جیسا کہ بھٹو صاحب نے کہا تھا کہ ہم گھاس کھائیں گے مگر ایٹم بم بنائیں گے, اور آج ہم گھاس ہی کھا رہے ہیں, اس لیے کہ جو حالت ہماری ہے وہ سب کے سامنے ہے. اور ایک نیوکلیئر پاور کی یہ حالت ہے کہ وہ اپنے لوگوں کو ریسکیو نہیں کر پا رہی, اور کسی جگہ بھی جہاں بھی آفت آتی ہے ہمارے لوگ جو ہیں اسی طریقے سے عام سٹیزن مرنے کے لیے پیدا ہوتے ہیں اور اپنی جانیں دے رہے ہیں. بہرحال یہاں سے ہم چلتے ہیں, آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. تھینک یو.